बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं प्यार में बेस कासिम कहते हैं अल्लाह का सलाम साहबेंगे अल्हम्दुलिल्लाह हम बेटी का जब बीमार रहता है फादर में जब इलाज जाता है तो लाद दे शुरू करता है माशाल्लाह से सुबह का दिन पास में हमारे साथ जल्दी से हमारे तक का सब्सक्राइब लाइक और घंटी का निशान को दबाना ना भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाई, आप सब कैसे हो? मैं तो इस जगह पे खैरियत में हूँ। आपकी खैरियत खुदावंद करीम से नेक मतलूब चाहता हूँ। सदा खुश रहो, फूलों की तरह मुस्कुराते रहो। जो बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शफा अता फरमाए, जो बे औलाद है अल्लाह ताला उसको नेक साले औलाद दे, जो नाहक है जी अल्लाह ताला उनके कर्ज माफ़ कर दे, जो कर्जदार है अल्लाह ताला उनके कर्ज जल्दी चुका दे। जी शुरू करते हैं सुबह का भी लोग तो रहना हमारे साथ साथ, जल्दी जल्दी हमारे चैनल को कर दे सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और घंटे को निशान को दबाना ना भूलें जी। माशाल्लाह जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। मैंने सुबह सुबह उठ के खाना जी तैयार किया है, क्योंकि आज हमारा कैमरे चलाने वाला कोई नहीं था तो वो तैयार भी देर से उठा है, इसीलिए जो है ना जी आज हमारा व्लॉग जो है ना जी वो थोड़ा देर से स्टार्ट हो रहा है। बाहर इतनी धुंध है, कोई चीज़ नज़र नहीं आती, तो बच्चों ने थोड़ा बहुत काम किया है, फिर चुप के इधर आकर अभी हमने थोड़ा सा काम किया है। अभी हमें बहुत सर्दी लगी है, स्कूल खुले हुए हैं, आप तो शायद नहीं चलते हैं। हम शूज लेकर दो और जुराबे अबू जान आज चलना। बेटा मैं कहता हूँ कि ये थोड़ी कुछ धूप निकले तो मैं भी तुम्हारे साथ शहर चलूं। इस सर्दी में जो है ना जी मेरे से बैक नहीं चलता। तो ऐसे डर के हम बैठे रहते हैं। कल आज हम जाए तो देखो, कल वो लाइट वाला नहीं आया था जिनकी बिजली खराब हो गई थी, उसने मुझे बुलवाया, उनकी लाइट खराब हो गई तो 300-400 वहां से मुझे मिल गया। तो वो आपके लिए घी, चीनी, दूध और सामान में लेके आया था, तो वो पैसे भी तो खुद आपने खाए थे। मैं जो किसी का काम करता हूँ तो वो मुझे पैसे देते हैं, तो मैं आपको खिलाता हूँ ना। तो इसीलिए जो है ना जी कल मैं चला गया था, वो मैं बैठा हुआ था, मैंने कहा अभी जो है ना जी मैं शेप बनाता हूँ, थोड़ी सी ऐसे धूप निकली। मैंने ऐसा इरादा किया, वो फौरन आ गया एक बंदा, कह रहा जी हमारी बिजली को आग लगी है, तो वो जल गए, बोर्ड वगैरह जल गए, कोई चीज़ नहीं है, तो अब मेरे साथ चलो। मैंने कहा पहले तो मैं कहता हूँ मैं नहीं जाता। उसने कहा कि यार चलो मेरी मजबूरी है, मैं पैसे आपको देता हूँ। मैंने कहा चलो 400 रुपया देता है, चलो मैं चला गया। जी हमारे तो सब वाले हमें बहुत सर्दी तो घर बैठे सर्दी नहीं, वो मैं लेके दूंगा, मैं तुम्हें कह रहा हूँ। कल फिर मजबूरी थी ना, तो 400 मिला। 400 में मैंने वो आटा ले लिया, चीनी ले ली, कुछ पत्ती ले ली, दूध ले लिया, तो शाम को चाय वगैरह बनाई थी, पिए थी ना बेटा। तो इसीलिए जो है ना कल मैं नहीं जा सका। तो आज जो है ना जी अगर धूप निकल गई जल्दी 12-1 बजे तक निकल आई तो फौरन जो है ना जी चले जाएंगे, तो जो चीज़ लेनी है मैं आपको लेके दे दूंगा, ठीक है जी। और ये मजबूरी है। दूसरी बात यह है कि कपड़े हमारे जो है ना जी पूरा लंडा लगा हुआ है। ये चारपाई पे देखो सारे कपड़े पड़े हुए हैं, धोने की फुर्सत नहीं है, ना ही धूप निकलती है ना ही कपड़े धुलते हैं। वही पुराने कपड़े बैठ के सब लोगों ने पहने हुए हैं, क्योंकि नए कपड़े बदले भी नहीं कर सकते। एक सूट मैंने धोया था जुमे वाले दिन, जो मैंने पाया था। अब ना कपड़े सूखते हैं ना कोई धोता है, क्योंकि इतनी सर्दी है। अब इस सर्दी में हम क्या करें? और कैनात जो है ना जी 2 दिन बर्तन धोए थे, इनको ठंड लग गई। ये अब कहती है जी मेरे से अबू बर्तन सर्दी में नहीं धुलते। अब झाड़ू लगाती थी ज़ारा, ये कहती है अबू मुझे सर्दी लगती है, तो अब मुझे शूज़ लेके दो, मुझे जुराबे मोज़े लेके दो। तो इनको मोज़े लेके दें, इनको जुराबे लेके दें, बच्चों के पैर ठंडे हो जाते हैं। वैसे भी अगले वो 19 तारीख तक स्कूल खुल गए, ये तो शुक्र करें कि छुट्टियां थोड़ी आगे बढ़ गई है। जो छुट्टियां वो ना बढ़ाते तो आपका क्या हाल होगा इस सर्दी में। जैसे इस कमरे में ठंडे बैठे हुए हैं तो वहाँ क्या होगा, पढ़ाई कैसे होती। तो शुक्र है उसने 1 हफ्ता आगे कर दिया, चलो कुछ ना कुछ सर्दी हल्की हो जाएगी, फिर आगे आप भी चले जाना। और राबिया बेटिया उठती है जी 11 बजे वो उठ के आएगी, फिर वो खाना बनाएगी, वो रोटी वगैरह सारी चीज़ बनाएगी शाम के लिए, क्योंकि इस टाइम का जो होता है जी हमारा होता है वो मैंने तो अपना वादा निभा दिया। उमैर को काम पे भेजा, ताहिर को काम पे भेजा, बच्चों को सबको खाना खिला दिया। अब मैं सुबह एक बिस्कुट आपको दे दूँ, आप बोलो एक बिस्कुट में गुजारा होगा? नहीं होगा ना। तो मैं किस लिए सुबह सुबह उठता हूँ अजान के टाइम कि इनको जो है ना जी रोटी सबको मिल जाए, ताकि ये सारे लोग काम पे जाए। इसीलिए ना मैं आपके लिए करता हूँ। अगर मैं सोया रहूँ, मैं देर से उठूँ, एक बिस्कुट आपको दे दूँ, एक बिस्कुट उसको को दे दूँ, तो आपका गुजारा बनेगा? नहीं बनेगा ना। मैंने किया तो आपके लिए क्या है। आप जो है ना जी कहते हैं कि अबू जान शहर नहीं चलते,
शहर में चलता हूँ मगर सर्दी इतनी ज्यादा मैं जा नहीं सकता। आज धूप निकली तो आज जाएंगे, कल निकली तो कल जाएंगे। वो मैं तुम्हें जो चीज़ लेनी है वो लेके दूंगा। अगर मजबूरी हो गई तो फिर मैं यासीन को बोलूँगा, वो तुम्हें ले जाएगा। जो चीज़ लेनी है उनके साथ लेके आ जाना। पेट्रोल के पैसे भी मैंने उसको दे देना है और जूते के हर एक चीज़ के, ठीक है। चलो जी, वो तो मैं दे देंगे। आप जो है ना जी वो प्यारी सी जो रात सुना रही थी वो सुनाओ हमें। मुझे तो याद नहीं है कौन सी आपका। वो न कह रहे थे मछली वाली थी, पता नहीं कौन सी। आम वाली। हाँ वो आम वाली, वो तो मैंने सुनाई थी ना। हाँ वो जी, मैंने इसको ये कह रहे थे बच्चे के आम वाली एक कहानी है, तो वो कहानी जो है ना जी हमें सुना। तो पहले काफ़ी अर्सा मैंने एक कहानी सुनाई थी, काफ़ी अर्सा हो गया है लेकिन ये बच्चों को अभी तक याद है। तो वो कहानी थी कि नहर का किनारा था जी। तो नहर के किनारे के साथ जो है ना जी एक बड़ा, बहुत बड़ा बाग था। समझा, बात को समझा करो जी। बहुत बड़ा बाग था। तो वो जो है ना जी एक आदमी जो है ना जी उस बाग का ख्याल करता था कि इसका जो फल उठेगा कोई चीज, पंखी वगैरह या कोई आदमी चुरा ना ले। तो एक दिन ऐसा आया कि जब वो बाग पूरा तैयार हो गया तो उसका फल जो है ना जी एक नीचे गिर गया जी। नीचे जो उसका फल गिरा ना जी, वो जो है ना जी वो नहर जो चल रही थी उस नहर के ऊपर गिरा। वो पानी में चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया। एक बंदा जो था ना जी आगे जी। वो हाथ मुंह धोने के लिए आया नहर के ऊपर जी। तो जैसे उसने बीच में ऐसे हाथ किया तो वो आम उसके हाथ में आ गया जी। उसने कहा कि मैं इस आम को खा लूं, पता नहीं ये किसका है, किसका बाग है, कहाँ से आया है, कहाँ से नहीं आया, तो मैं इसको खा लूं मुझे सख्त गुनाह मिलेगा, पाप मिलेगा। मैं जो है ना जी ऐसा नहीं करता, मैं ऐसा करता हूँ तो जहाँ से ये आ रहा है मैं उस तरफ चलता हूँ, कहीं देखेंगे किसी का बाग होगा या कोई माली या कोई आदमी बैठा होगा तो आम मैं उससे पूछूंगा, अगर वो मुझे दे देगा तो मैं खा लूँगा, अगर उसने मुझे ना दिया तो फिर मैं उसको वापस कर दूंगा, फिर मैं वापस चला हो जाऊंगा। उसने जी हाथ मुंह धो के उस आम को पकड़ लिया तो वो जहाँ से पानी आ रहा था उस तरफ चला गया। चलते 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 बहुत दूर गया जी। तो आगे क्या देखा जी, एक बुजुर्ग सोया हुआ है बाग में और बैठा हुआ था। फिर वो उठ बैठा, उसने कहा बाबा जी ये बाग आपका है? उसने कहा हाँ जी ये बाग हमारा है। तो उसने कहा एक फल इसका गिरा है, तो वो फल जो है ना जी मैंने उठाया है, नहर में हाथ मुंह धोने के लिए गया तो वो फल मेरे हाथ में आ गया। अगर तुम मुझे इजाजत दो तो मैं खा लूं, अगर तुम इजाजत ना दो तो ये फल तुम्हारा है तो तुम वापस ले लो। बुजुर्ग ने सोचा कि ये बंदा तो इतना नेक और अच्छा इंसान है जो एक आम जो है ना जी उसको मिला नहर के ऊपर, तो वो जो है ना जी वापस देने के लिए इतना दूर मुझे वापस आया, तो ये तो बहुत अच्छा इंसान होगा। तो हो सकता है मेरी बच्ची है, जवान है, मैं बूढ़ा हूँ, तो मैं इसको कोई सवाल करता हूँ, अगर वो सवाल में अच्छा उतरता है तो फिर बच्ची का जो है ना जी हाथ में इसे दे दो। उसने कहा भाई बाग का जो आम है वो एक तरफ से जो है ना जी मैं आपको माफ़ी दे सकता हूँ कि एक हमारी घर में बिटिया है, वो है अंधी, वो है लंगड़ी, वो हाथों से लूली है, वो कोई काम नहीं कर सकती, बस सारा दिन घर सोई रहती है। अगर आप उनके साथ निकाह करें तो वो मैं आम भी आपको देता हूँ और माफ़ी भी देता हूँ, वरना ना मैं माफ़ी दूंगा ना मैं आपकी बख्शिश करूँगा। उसने कहा जी मुझे मंजूर है, तुम मेरी बख्शिश करो।
اس نے کہا جی ٹھیک ہے اس کو بخشش کر دیجیے. وہ آم کاٹ کے اس نے کھا لیا, کچھ آم اور بھی اس کو دیے بچوں کے لیے. وہ گھر لے گیا اپنی ماں کے پاس اور اپنی ماں کو بتا دیا کہ امی جان آج جو ہے نا جی میں ایسی مشکل میں پھنسا ہوں کہ میں نے کسی کا آم گرا وہ پہنچانے کے لیے میں گیا ان کو واپس دینے کے لیے, تو اس نے ایسی چال چلی, ایسی فرمائش کی کہ میں امی جان بہت پھنس گیا بری طرح. اس نے کیا کیا بیٹا آپ نے بتاؤ تو صحیح. اس نے کیا, جب میں آم واپس دینے کے لیے اس آدمی کو گیا, ایک بزرگ بیٹھا ہوا تھا, تو وہ کہہ رہا تھا کہ میں آپ کو تبھی معافی دوں گا کہ میری ایک بیٹی ہے, ان سے تم شادی کرو گے, نکاح کرو گے, تو اسی لیے جو ہے نا جی میں آم بھی واپس کروں گا, آپ کو معافی بھی دے دوں گا جی. تو وہ جی پھر فرمائش میں پڑ گیا. اس نے ماں کو بتایا جو ایسی بات ہے امی جان. اس نے کہا بیٹا اگر آپ کے منہ سے نکل بھی گیا کہ میں یہ وعدہ پورا کروں گا, تو اب تو وعدہ تمہیں پورا کرنا پڑے گا, جیسے بھی ہو کچھ بھی ہو جائے. آپ فرمائش آپ نے کر دی کہ میں جو ہے نا جی نکاح کروں گا, تو آپ کو تو نکاح کرنا پڑے گا. تو اس نے کہا امی جان اس نے بتایا ہے کہ وہ لولی ہے, لنگڑی ہے, اندھی ہے اور پاؤں سے چل بھی نہیں سکتی, وہ تو بیٹھی رہتی ہے, میں اس کے ساتھ نکاح کیسے کروں گا. اس نے کہا کہ اب تم نے اس کو وعدہ دیا, وچن دیا, اور اس کو تم کہہ دیا کہ میں نکاح کروں گا, وعدہ ہو گیا. اب جو تم وہ وعدہ نہیں نبھاؤ گے تو یہ تو بہت بری بات ہے, آپ کو پاپ لگے گا, آپ کو بہت گناہ ملے گا. آپ نے ایسا کیوں کام کیا, آپ نے ایسا کام کر دیا, تو اب جو ہے نا جی آپ کو نبھانا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. اس پیغام اس بندے کو دے دیا اس بندے نے کہ واقعی جو ہے نا جی فلاں تاریخ کو ہم آئیں گے اور آپ کی بچی کے ساتھ نکاح کر کے ہم اس کو گھر لے جائیں گے. وہ جی گئے دھوم دھام سے شادی کرنے کے لیے. تو اس نے کہا شرط یہ ہے کہ دلہن اس ٹائم دکھائی جائے گی جب اس کو ودا کریں گے, جب وہ لے کے جائے گا, ان کا کنیا دان ہوگا, یا اس کو مطلب ہے کہ اٹھا کے بٹھائیں گے کسی دولہے کے ساتھ, جیسے مطلب ایک گاڑی میں یا کوئی چیز میں, اس ٹائم آئے گی, پہلے نہیں آئے گی. اس نے کہا یہ شرط بھی منظور ہے. اور جی دولہا بیٹھ گیا اور شرطیں سارا کچھ ہو گیا, نکاح بھی ان کا پہلے ہو چکا تھا. اس کے بعد جو ہے نا جی رخصت کا ٹائم آ گیا, تو اس کے باپ نے جو ہے نا جی آواز لگائی, تو اس کی بیٹی ہوشیار ہو گئی. پھر اس نے اپنی بیٹی کو لے کے آئے اور اپنی بیٹی کو جو ہے نا جی اس دولہے کے ساتھ گاڑی میں بٹھایا. وہ تو بالکل سیدھی, اس کے ہاتھ بھی صحیح تھے, اس کے پاؤں بھی صحیح تھے, ان کی آنکھیں بھی صحیح تھی, اس کو تو کچھ بھی نہیں تھا جی. تو وہ چلتی آئی اور چلتے آ کے گاڑی میں بیٹھ گئی, تو ان کے ساتھ چلے گئے. پھر جی ان کے ساتھ جیسے چلے گئی, شادی ہو گئی جی. تو وہ شادی کر کے اپنے گھر چلا گیا, اور سب لوگ جو ہے نا جی وہاں کے لوگ وہ کہہ رہے تھے, اس کا دولہا کہہ رہا تھا, ان کے رشتہ دار دوست احباب کے, وہ آدمی جو ہے نا جی بہت فراڈی ہے, بہت جھوٹا ہے. اس نے کہا کہ اندھی ہے, لولی ہے, لنگڑی ہے, سارا کچھ ہے. تو پھر اس کا جو نکاح ہو گیا, شادی کا ٹائم آ گیا, وہ لوڑی بھی نہیں تھی, لنگڑی بھی نہیں تھی, بہری بھی نہیں تھی, وہ تو آنکھیں بھی صحیح تھی, تو بڑی خوبصورت عورت تھی. تو اس کے باپ نے ہمیں جھوٹ کیوں بولا, اس کی وجہ ہمیں بتائے, کیوں بولا, ایسا کیوں کیا. تو پھر جو ہے نا جی واپس جو دوسرے دن جیسے سسرال کے گھر جاتے ہیں, تو سب سے پہلے اس کی ماں بھی ساتھ تھی, اس کا باپ بھی ساتھ تھا, اور وہ لڑکا بھی تھا, اور اس کی بہو بھی تھی. تو وہ ان کے گھر پہ گئے اور اس سے پوچھا کہ بابا جی آپ ایک بات بتائیں, ہم تو آپ کے گھر میں آئے ہیں, ہم نے وعدہ نبھا دیا, ہم نے شادی کر دی, ہر ایک بات آپ کی مانی, مگر ہمیں یہ تو بتاؤ کہ آپ نے اتنا بڑا جھوٹ کیوں بولا. آپ نے کہا کہ میری بیٹی لنگڑی ہے, لولی ہے, اندھی ہے, تو وہ چل نہیں سکتی, تو ایسا کیوں بولا. تو وہ بابا ہنس پڑا, ہنس کے بولا کہ تم بھی بڑے نادان لوگ ہو جی, اب تمہیں بھی سمجھانا پڑے گا.
اس نے کہا وہ کیا بات ہے, کیسے سمجھانا پڑے گا, ہم پاگل ہیں. اس نے کہا پاگل تو آپ نہیں ہیں, میں اپنی بچی کے لیے ایک ایسا رشتہ ڈھونڈنا چاہتا تھا کو جو شریف, غریب, سیدھا سادہ, ایماندار لڑکا ہو. تو ایسا لڑکا جو ہے نا جی مجھے کہیں بھی نہیں ملتا تھا, میں ہر جگہ میں نے ڈھونڈا, مجھے وہ لڑکا نہیں ملا. تو میں کہتا رہا, دعا مانگتا رہا, اللہ تعالیٰ مجھے ایسا کوئی لڑکا ملے کہ جن کے ساتھ میری بچی کا نکاح ہو جائے, تو وہ اچھا لڑکا ہو. تو اسی سوچ میں ڈوبا رہا. تو ایک دن جو ہے نا جی یہ میرے باغ سے آم گرا, تو اس بچے نے آم اٹھایا, یہ واپس دینے کے لیے اتنا دور چل کے میرے پاس آیا, میری اجازت کے بغیر, اس نے کھایا نہیں. پھر میں نے سوچا کہ اس سے بڑا ایماندار اور کون ہوگا جو اتنا دور ایک آم واپس کرنے کے لیے آیا ہے, تو پھر اچھا انسان ہوگا. تو میں نے اس لیے کہا تھا کہ میری بیٹی اندھی ہے, لولی ہے, لنگڑی ہے, اس سے نکاح کرو گے. اگر یہ کہتا کہ میں نہیں کروں گا تو پھر جو ہے نا جی میں نہیں دیتا. اس نے کہا کہ ہاں جی میں اس کے ساتھ بھی نکاح کروں گا. مجھے اچھا لگا کہ یہ لڑکا بہت اچھا ہے, آم بھی اس نے واپس کر دیا. اور میں نے کہا لولی ہے, لنگڑی ہے, اندھی ہے, پھر بھی وہ کہتا جی مجھے منظور ہے. تو پھر تو یہ جی لڑکا بالکل اچھا ہوگا, مجھے اس میں اچھائی نظر آئی, اسی لیے جو ہے نا جی میں نے اس کو بچی دے دی. اور آندھی میں نے اس لیے بولا کہ میری بیٹی جو ہے نا جی نبینی ہے, اندھی ہے, وہ اس لیے کہ وہ چودیواری ہے نا, باؤنڈری جیسے گھر کو بولتے دیوار کے بغیر باہر وہ نہیں گئی آج تک. جو کام کرتی تھی گھر کے اندر ہی کرتی تھی, گھر کے اندر ہی کام کرتی تھی. اسی لیے کہتا تھا کہ یہ آنکھوں سے اندھی ہے. آج تک اس لڑکی نے کسی کو دیکھا ہی نہیں, آج تک اس بچی نے کسی کو نہیں دیکھا. اور لنگڑی اسی لیے تھی کہ اپنے رشتہ دار, شہر, بازار آج تک یہ نہیں گئی. اور یہ ہاتھوں میں قرآن اٹھا کے سارا دن یہ قرآن مجید کی تلاوت کرتی تھی, قرآن پڑھتی تھی. تو اور اس کے بغیر کوئی کام وہ نہیں کرتی تھی. اسی لیے میں نے بولا کہ یہ جو آنکھوں سے اندھی ہے, کسی کو دیکھا نہیں, لتوں سے لنگڑی ہے, کہیں جا نہیں سکتی, گھر میں رہتی ہے, اور ہاتھوں سے ایسے ہے کہ کوئی برتن اٹھا کے ادھر ادھر کوئی کام نہیں کرتی, سارا دن قرآن پڑھتی. اس لیے میں نے آپ کو یہ بات کی, جھوٹ بولا, یہ فرمائش کی. آپ نے اس فرمائش کو اٹینڈ کیا, آپ بہت اچھے انسان ہیں. میں نے آپ کو کہانی بتانی تو نہیں تھی, مگر میں نے آج تم مجبور کیا ہے تو میں نے آپ کو بتا دیا. اس کی وجہ یہی تھی کہ کوئی اچھا لڑکا تلاش کرنے کے لیے انسان کو بہت وقت لگتا ہے, بہت ٹائم لگتا ہے. آج کل کے جو لڑکے ہیں, اللہ معاف کرے جی, اللہ معاف کرے, رشتہ کرنا بھی بہت مشکل ہو چکا ہے. کسی کو پرکھنا, کسی کو سمجھنا, کسی کا اٹھنا بیٹھنا کوئی پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ لڑکا کیسا ہوگا, کیسا نہیں ہوگا, ہم اس کے ساتھ بچی کا نکاح کریں نہ کریں, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو سب بندے جی ڈرتے ہیں, ڈر کی وجہ سے کسی سے رشتے کی حامی نہیں بھرتے. سال 2 سال وہ اس کو دیکھتے ہیں, کیسا ہے کیسا نہیں ہے, کہاں اٹھتا ہے کہاں بیٹھتا ہے, کیا اس کا کاروبار ہے, بچوں کو کھلاتا ہے پلاتا ہے, ماں باپ کا ادب قدر کرتا ہے نہیں کرتا, کیسا ہے. تو بعد میں جو ہے نا جی وہ مشکل سے انسان جو ہے نا جی اپنی بیٹی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیتا ہے. پہلے والے دور اور تھے, آج کل کا دور اور ہے جی. اللہ معاف کرے جی, توبہ نوز باللہ. ایک گھر میں 7 8 بچیاں جو ہے نا جی ایڈوانس میں بچیاں ہیں. مگر اللہ کی رحمت ہے, جو بیٹی بھی اللہ دیتا ہے وہ بھی گھر کی رحمت ہے, بیٹا بھی گھر کا نعمت ہے, ٹھیک ہے نا جی. اور اللہ تعالیٰ کسی کو پیدا کرتا ہے تو ان کا جوڑی بناتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بھی دیتا ہے. مگر یہ قسمت کسی کی اچھی ہو جاتی ہے, کسی کی قسمت ماڑی ہو جاتی ہے. مطلب ہے جس کے ساتھ نکاح کیا جاتا ہے تو پھر اس کو اسی کے ساتھ نبھانا پڑتا ہے. کوئی لوگ ایسے تنگ ہو کے پھر اس سے آزادی بھی لینی پڑتی ہے. کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ اچھے رشتے بھی ہو جاتے ہیں, کوئی کیسے ہوتے ہیں, کوئی کیسے ہوتے ہیں, کوئی کیسے ہوتے ہیں. ہر کسی کی اپنی اپنی جی فرمائش ہوتی ہے. سمجھ آئی آپ کو کہانی کی؟ تو بچوں کا رشتہ جو ہے وہ کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. ماں باپ کا بھروسہ کسی پہ کرنا بہت مشکل ہے. آپ مطلب ہے کہ گھر کا جو کوئی بچہ ہے یا افراد ہے ان کو تو پتہ نہیں ہے نا. میں جو یہ سفید داڑھی ہو گئی,
मुझे पता है कि ये लड़का कैसा है, ये कहाँ बैठता है, कहाँ उठता है, नहीं करता, ये आवारा है, ये काम वाला है या नहीं है, मुझे पता है ना। आपको क्या पता है? आपको तो नहीं पता, आप तो बच्ची, आप तो बस खाना खा के सो जाएंगे, खाना खा के सो जाएंगे। आपको क्या पता, आपने क्या जिंदगी बताई है? जो बंदा जिंदगी बिताता है, वक्त गुजारता है, बूढ़े पे तक उसको पता होता है कि ये काम करूंगा इसका ये नचोड़ मिलेगा, ये काम करूंगा इसका ये सिला मिलेगा, ये काम करूंगा तो ये सिला मिलेगा। तो आजकल जो है ना जी, किसी को परखना बहुत मुश्किल हो गया, बहुत मुश्किल हो चुका है। चलो जी, ये तो जी आज की बैठ के एक कहानी आपको सुनाई जाती है, मगर जो कहानी है उसको जहन में रखना है कि मेरे अब्बू ने ये कहानी, और कहानी जो होती है मुझे कमेंट्स में मैसेज में बताना कि मैंने कहानी कैसे सुनाई, कहाँ से शुरू की, कहाँ से ख़त्म हुई, और अच्छी लगी या बुरी लगी तो आप जो है ना जी हमें ज़रूर बता देना, जितने बहन भाई है। अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो फिर हम कभी नहीं आते को मैं मावा ठंडिया छावा, मावा दे कदम तल्ले ओ जल्ला दहन हवा, आते को मैं नसावा इन मावा ठंडिया छावा, इन मावा ठंडिया छावा। ओ बच्चिड़ा जो रोवे असलू रोवण निने दियम्मा, बच्चिड़ा जो रोवे असलू हो रोवण निने दियम्मा, राते उठे उठ के तेनू, राते उठे उठ के तेनू ओ गरम दूध में पिलावा, आते को मैं नसावा इन मावा ठंडिया छावा, इन मावा ठंडिया छावा। मावा दे कदम तल्ले ओ जल्ला दहल हवा, मावा दे कदम तल्ले ओ मावा ठंडिया छावा, इन मावा ठंडिया छावा। ओ गिली जाते सुम्मे अम्मा, हो सुख जाते कुसुमावा, गिली जाते सुम्मे अम्मा, होते कुसुक जा मैं सुमावा, आते कु मैं दफावा इन मावा ठंडिया छावा, इन मावा ठंडिया छावा। ओ मावा दे कदम तल्ले ओ जल्ला दैन हवा, आते को मैं नसावा इन मावा ठंडिया छावा। ओ बच्चिड़ा जो रोवे असलू रोवण दे दियम्मा, बच्चिड़ा जो रोवे असलू ओ रोवण दे दियम्मा, आते को लोरी दे मैं सुमावा, आते को लोरी दे मैं सुमावा इन मावा ठंडिया छावा, इन मावा ठंडिया छावा। मावा दे कदम तल्ले जल्ला दिन हवा, आते को मैं दसावा इन मावा ठंडिया छावा। जज़ाकल्लाह जी। ये जो नात मैंने सुनाई माँ के हिसाब से, माँ का जो अदब कदर करते हैं, माँ को प्यारा मांगते हैं, माँ का कदर करते हैं, उन लोगों बहन भाइयों के मैंने पेश किए ये माँ की नात।
اللہ ان کو خوش رکھے جو اپنی ماں کا اپنے باپ کا قدر کرتے ہیں اور جو ماں باپ کا کہنا مانتے ہیں، اللہ ان کو خوشیاں دے، اللہ ان کو چہرہ دے کے کوئی کام کرے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے کام کا فتح ہوگا اور کامیابی ضرور ملے گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک مولانا صاحب آئے جی، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیشہ جو میں جی جنت ہے، ماں کے قدمے میں جنت ہے، تو باپ کہاں جائے گا؟ اس نے کہا کہ باپ جو ہے نا جی وہ جنت کا دروازہ ہے، ماں جو ہے نا جی وہ جنت کی کنجی ہے۔ جب دروازہ ہی نہیں کھلے گا تو بچہ اندر جنت میں کیسا جائے گا؟ ٹھیک ہے نا جی، ماں باپ کا بھی ادر ہوتا ہے، جیسا جو نا جی ہماری اس جگہ پہ کرتے جی۔ اینڈ تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، شکریہ، اللہ حافظ، سدا خوش رہو جتنے ہمارے بہن بھائی ہوا ہے، کیونکہ آگے ہمارے چینل کی ترقی نہیں ہو رہی، پتہ نہیں اس کی کیا وجہ ہے، محنت تو ہم بہت کرتے ہیں۔